ईरान ने कुछ मज़ीद सरप्राइज़ेज़ दिए हैं और जंग के चौथे दिन की सूरत हाल क्या है? अमरीकी अड्डों को मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है और मशरिक़ वस्ता के अंदर एक भी अमरीकी अड्डा ऐसा नहीं है जो कि ईरान के हमलों से बच गया हो। नाज़रीन, सैकड़ों की तादाद में अमरीकी फ़ौजियों की हलाकत की ख़बरें मौसूल हो रही हैं। इसके साथ साथ इज़राइल का एक घटिया घिनौना प्लान वो बेनकाब हो चुका है। इन अरब ममालिक को एक दूसरे में आपस में लड़वाने का प्लान और इसके साथ साथ ईरान के खिलाफ इकट्ठा करने का प्लान अब मंजर आम पर आ चुका है। ईरान के पासदारान इनकलाब की जानिब से कुछ तहलका खीज़ इन्फॉर्मेशन दी गई है और अमरीका को मजबूर कर दिया गया है। इतना मजबूर हो चुका है अमरीका कि मशरिक़ वस्ता से 14 ममालिक से अपने न सिर्फ फ़ौजियों को बल्कि अपने तमाम तर शहरियों को निकलने की हिदायत हंगामी तौर पर जारी कर दी गई है। ऐसा क्या कर दिया है ईरान ने जंग के चौथे रोज़, वो तमाम तर डिटेल्स आपके साथ आज हम शेयर करने वाले हैं। आप सब पर सलामती हो। अनफोल्ड पाकिस्तान में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले नाज़रीन, बात की जाए इसराइल की उस प्लान की, उस मंसूबे की। टकर कार्लसन, एक सहाफ़ी, अमरीकी सहाफ़ी, व्हाट डज़ ही से, वो ये कहते हैं कि कतर और सऊदी अरेबिया में नाज़रीन बड़े पैमाने पर इजरायली जासूसों को गिरफ्तार किया गया है। मोसाद के एजेंट्स कुछ पकड़े गए हैं। एंड इमेजिन व्हाट दे वर डूइंग देयर। वहाँ पर वो हमला करने की, बॉम्बिंग करने की प्लानिंग कर रहे थे। अरब ममालिक पर, गल्फ़ कंट्रीज़ पर हमला करने की प्लानिंग हो रही थी और उस प्लानिंग को इम्पोज करने से पहले ही उनको हिरासत में ले लिया गया, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। नाउ व्हाट डज़ दैट मीन? इसके दो नाज़रीन जो वजूहात हैं, दो ऑप्शंस जो उन्होंने रखे हुए थे, वो मंजर-ए-आम पर आ चुके हैं। एक तो ये कि वो हमले करके उसका जवाज़ बनाते कि ईरान ने ये हमले किए हैं और ईरान को रिटेलिएट अब किया जाए, ईरान को जवाब दिया जाए इन तमाम तर अरब ममालिक की जानिब से, चाहे वो कतर हो, कुवैत हो, बहरीन हो, सऊदी अरब हो, मुत्तहिदा अरब अमारात हो। ये तमाम तर ममालिक को ईरान के ख़िलाफ़ इकट्ठा करके ईरान के ख़िलाफ़ मज़ाहिमत और उनको जवाब देने के लिए ये तैयारी की जा रही थी, ये प्लान बनाया जा रहा था। और दूसरा ये कि इज़राइल का निशाना सिर्फ़ ईरान नहीं है बल्कि अरब ममालिक भी हैं। ये इन तमाम तर अरब ममालिक को इतना कमज़ोर कर देना चाहते हैं कि ये बिल्कुल भी रिटेलिएट ना कर सके। अगर इनके ऊपर हमला किया जाए, अगर इनके ऊपर कोई कार्रवाई की जाती है, बॉम्बिंग की जाती है, तो फिर इतना इनको कमज़ोर कर दिया जाए कि ये इज़राइल के ख़िलाफ़ या फिर इज़राइल के मफादात के ख़िलाफ़ खड़े ना हो सके। तो दिस वाज द प्लान दैट सीम्स टू बी, जो कि कहा जा रहा है कि इज़राइल ये प्लान बना रहा था। नाज़रीन, पासदारान इनक़िलाब की जानिब से कुछ तहलका ख़ीज़ इन्फॉर्मेशन आई है। इमेजिन व्हाट, द 4th डे ऑफ द वॉर बिटवीन ईरान एंड इज़राइल, एंड लेट्स टेल यू अबाउट सम फैक्ट्स। अभी तक ये कहा जा रहा है, आज़ादाना मीडिया, जो हमने अपने पिछले व्लॉग्स में बताया था, दिस इज़ व्हाट दे आर सेइंग राइट नाउ एज़ वेल। आज़ादाना रिपोर्टिंग नहीं हो रही इंटरनेशनल मीडिया की जानिब से। बहरी बेड़ा अमेरिका का अब्राहम लिंकन वो गैर फ़ाल हो चुका है। 4 बैलिस्टिक मिसाइल से जो दागे गए थे उस बहरी बेड़े के ऊपर, वो न तो सिर्फ गैर फ़ाल हो गए बल्कि वो ओमान के साहिलों से पीछे धकेल दिया गया है ईरान की कार्रवाई के बाद। इसके साथ साथ कुवैत में 10 जंगी तैयारों को तबाह बर्बाद कर दिया गया है। ये कहा जाता है पासदारान इनकलाब की जानिब से। बहरीन के अंदर जो अमरीकी अड्डे को निशाना बनाया जाता है उसमें 500 अमरीकी फ़ौजी एहलकारों को जहन्नुम वासिल किया जाता है। इसके साथ साथ मशरिक़ वस्ता के अंदर कोई ऐसी बेस मौजूद नहीं है जिस पर ईरान की जानिब से कार्रवाई नहीं की गई हो, ईरान की जानिब से उस बेस के ऊपर स्ट्राइक्स ना की गई हो। ऐसी कोई मशरिक़ वस्ता के अंदर अमरीकी बेस मौजूद नहीं है। इसके साथ साथ नाज़रीन, वो बिल्डिंग्स, वो इमारतें जिनके अंदर अमरीकी फ़ौजी छिपने पर मजबूर हो चुके थे, उनकी रहाइश गाहें थी, उनको चुन चुन कर निशाना बनाया गया, उन पर कार्रवाई की गई है। कंप्लीट इंटेलिजेंस रिपोर्ट पासदारान इनकलाब इस वक्त कह रहे हैं कि हमारे पास मौजूद हैं कौन सा अमरीकी एहलकार, कौन सा अमरीकी फ़ौजी अफसर किस इमारत में, किस बिल्डिंग में, किस मकाम पर मौजूद है, और उनको जब तक ख़त्म नहीं कर दिया जाता तब तक हम पीछे हटने वाले और रुकने वाले नहीं है। रियाज़, सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज़ में यूएस की एम्बेसी को हिट किया जाता है और वहाँ पर धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं और बड़े पैमाने पर नुकसान की इतलात मौसूल हो रही है। ऑस्ट्रेलियन मिलिट्री हेडक्वार्टर मशरिक़ वस्ता के अंदर उसको निशाना बनाया जाता है नाज़रीन। और सिर्फ ये नहीं, ये अल नहाद एयर बेस थी ऑस्ट्रेलिया में, इसको भी निशाना बनाया गया। बड़े पैमाने पर इसको जो है वो इस पर कार्रवाई की गई है, ड्रोन स्ट्राइक्स की गई हैं। और अगर बात की जाए दुबई के ऊपर, जो कि वन ऑफ द सेफेस्ट कंट्रीज़
تصور کی جاتی تھی، برج خلیفہ کے سامنے تک ناظرین وہاں پر جہاں پر اسرائیلی فوجی موجود تھے، جہاں پر امریکی فوجی موجود تھے، ان کو چن کر نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 2 دنوں کے اندر ناظرین جو دبئی ہے، دبئی میں جو حملے کیے گئے تھے اس میں 160 امریکی فوجیوں کے ہلاک ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہے۔ 160 امریکی فوجیوں کو جہنم واصل کیا گیا تھا۔ ایران کی جانب سے جو حملہ کیا گیا تھا اس کے اندر یہ کہا جا رہا ہے 2 دنوں کے اندر اوورآل اگر بات کی جائے، جنگ کا چوتھا روز ہے اور پہلے 2 دنوں کے اندر جو اس مرتبہ نقصانات پہنچے ہیں امریکہ کو، 650 امریکی فوجیوں کے ہلاک ہونے کی اور زخمی ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہے مبینہ طور پر۔ تو یہ کہنا ہے پاسداران انقلاب کا۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ اس وقت بوکھلاہٹ کا شکار ہو چکا ہے، امریکہ اس وقت شدید پریشانی کا شکار ہو چکا ہے، کیونکہ اس جنگ کا آغاز تو کر دیا انہوں نے، امریکہ نے اسرائیل اور سعودی عرب کے کہنے پر، واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق، لیکن ناظرین اب وہ اس جنگ سے واپس باہر کیسے نکلے؟ دیٹ از اے بگ چیلنج فار دیم۔ اور ابھی ان کو یہی سمجھ نہیں آ رہی کہ اس مرتبہ ہم بہت برے طریقے سے پھنس چکے ہیں۔ ایران کی جانب سے ناظرین جو حملے کیے جا رہے ہیں، کویت کی منسٹری آف ڈیفنس اس بات کو رپورٹ کر رہی ہے، کویت کی، کہ ابھی تک جو حملے کیے گئے ہیں 178 بیلسٹک میزائلز داغے گئے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ 384 ڈرونز داغے گئے ہیں، اور یہ کویت کی منسٹری آف ڈیفنس نے فگرز دی ہیں۔ یہ صرف ایک گلف کنٹری کے اوپر یہ حملہ کیا گیا، تو تصور کریں باقی گلف کنٹریز کے اوپر کس طریقے سے وہاں پر ان کے اندر جو بیسز ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہوگا۔ تو پاسداران انقلاب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ ہمارے جو حملے ہیں یہ اسرائیلی اور امریکی اثاثوں پر حملے ہیں، یہ ان کے اڈوں پر حملے ہیں، یہ ہرگز عرب ممالک تصور نہ کریں کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں۔ دس از واٹ دا فورن منسٹر آف ایران از سیئنگ رائٹ ناؤ۔ عباس عراقچی بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے حملے ہیں، یہ ان ممالک کے خلاف حملے نہیں ہیں، بلکہ یہ اس رجیم کے خلاف حملے ہیں، اس لیڈرشپ کے خلاف حملے ہیں، ان اہلکاروں کے خلاف حملے ہیں جو کہ ایران کے اوپر حملے کر رہی ہے، ایران کے خلاف حملے کر رہی ہے، ایران کے اگینسٹ جو ہے استعمال ہو رہی ہے، یہ ان کے خلاف ایکچولی حملے ہے۔ یہ اسرائیلی اور امریکی اڈوں کو نشانہ بنائے گئے، یہ ہم نے ان ممالک کو نشانہ نہیں بنایا۔ اس کے ساتھ ساتھ عراق کے اندر اربل میں امریکی فوجیوں کی رہائش گاہ کو بھی نشانہ بنایا گیا، جس کے اندر بڑے پیمانے پر کیجوالٹیز کی اطلاعات اس وقت موصول ہو رہی ہے۔ سعودی عرب اور بحرین کو جوڑنے والی ایک برج جو ہے اس کو بھی ڈرون سے نشانہ بنایا گیا ہے، اور اس مرتبہ ناظرین ہمیں جو صورتحال ہے وہ تھمتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ رات کو جس طریقے سے تل ابیب اور حیفا میں ایران کی جانب سے حملے کیے گئے، جو ریسپانسز تھے ایران کے، جس طریقے سے تھرمو بیرک بومز کا استعمال کیا جا رہا تھا، ایسے راکٹس، ایسے میزائلز جو کہ جب گرتے ہیں تو تقریباً 100 میٹر تک سب کچھ ویپرائز کر دیتے ہیں، بالکل وہاں پر کچھ نام و نشان نہیں بچتا کسی بھی چیز کا، ایسے خطرناک۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر کلسٹر بومز کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو بڑے پیمانے پر اس وقت ایران ریٹیلیٹ کر رہا ہے، ایران پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، ٹیبل ٹاکس، مذاکرات کی کال کو مسترد کر دیا ہے۔ اور اسی تناظر میں اگر بات کی جائے ناظرین، پاکستان میں بھی یہ جو جنگی صورتحال ہے، بین الاقوامی سچویشن جو بڑی تیزی سے ہمیں بدلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اسی تناظر میں جو USA کی ایمبیسیز ہے، جو قونصل خانے ہیں، انہوں نے اپوائنٹمنٹس لاہور، کراچی اور اسلام آباد میں 6 مارچ تک منسوخ کر دیے۔ فی الوقت اتنے ناظرین، جیسے کوئی مزید ڈیولپمنٹ آتی ہے ایک مرتبہ پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔